نے خطاب آیا تمہیں یارو بارک ہو عمر ابن خطاب آیا خدا سے میں نے مانگا تھا خدا سے میں نے مانگا تھا دعاؤں کا جواب آیا تمہیں یارو عمر ابن خطاب آیا۔ سن 6 نبوی نبوت کے 6 سال میں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تلوار ہاتھ میں لیے زید بن ارقم کے دروازے پر پہنچے۔ سرکار کو اطلاع دی گئی کہ باہر عمر آیا ہے اور ہاتھ میں تلوار بھی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دروازہ کھول دو، دروازہ کھول دو، آج وہ عمر نہیں لگتا جو پہلے تھا۔ آج تمہیں مبارک ہو، اللہ نے اسلام کو عزت عطا فرما دی ہے۔ سرکار نے انہیں مبارک دی، ان صحابہ کو جو دار ارقم میں اس وقت موجود تھے۔ شاعر اس کی ترجمانی کر رہے، نبی پاک نے کیا فرمایا؟ تمہیں یارو مبارک ہو عمر ابن خطاب آیا تمہیں یارو مبارک ہو عمر ابن خطاب آیا خدا سے میں نے مانگا تھا خدا سے میں نے مانگا تھا دعاؤں کا جواب آیا خدا سے میں نے مانگا تھا دعاؤں کا جواب آیا۔ وہ آیا ہے تو آنے دو بچھا دو پل کے راہوں میں وہ آیا ہے تو آنے دو بچھا دو پل کے راہوں میں وہ پہلا سا نہیں لگتا کرو نہ شک نگاہوں میں وہ پہلا سا نہیں لگتا کرو نہ شک نگاہوں میں وہ آیا ہے نہ جانے کو آ گیا ہے نا ہون واپس جان واسطے وہ آیا ہے نہ جانے کو خدا کا انتخاب آیا وہ آیا ہے نہ جانے کو خدا کا انتخاب۔ کیونکہ دعا میں سرکار نے 2 بندے مانگے تھے، ایک عمر بن خطاب اور دوسرا عمر بن حشام جس کا نام ابو جہل بھی تھا، اس کی کنیت یا لقب جو بھی تھا۔ تو سرکار نے 2 مانگے تھے، یا اللہ جو تجھے پسند ہے وہ دے دے، تو اللہ نے عمر کو پسند کر کے مصطفیٰ کی بارگاہ میں بھیجا ہے۔ اللہ اکبر۔ وہ آیا ہے نہ جانے کو خدا کا انتخاب آیا تمہیں یارو مبارک ہو عمر ابن خطاب آیا تمہیں یارو
मुबारक हो उमर इब्न खत्ताब आया खुदा से मैंने मांगा था दुआओं का जवाब। सरकार ने हज़रत उमर से एक बात पूछी, शायर ने उसका तर्जुमा किया है, वो क्या चीज़ है जो तुझको मेरी महफिल में लाई है। कोई तो चीज़ होगी ना, तो एवें ते नहीं ना आया, एवें आना होंदा ते 6 साल पहले क्यों गुजर गए। वो क्या चीज़ है जो तुझको मेरी महफिल में लाई है। अचानक आज ये तब्दीली बताओ कैसे आई है। अगो जवाब देता हज़रत उमर ने, सुनी मैंने बहन से वो जो लेकर तू किताब आया। सुनी मैंने बहन से वो जो लेकर तू किताब आया। तुम्हें यारो मुबारक हो उमर इब्ने खत्ताब आया खुदा से मैंने मांगा था दुआओं का जवाब आया। फिर हज़रत उमर ने सरकार से एक बात की, उसका भी शायर ने तज़किरा किया है। वो क्या है कि मेरे इस्लाम लाने से ये छुप कर क्यों इबादत हो। वैसे उमर ने ये पूछा था, या रसूलल्लाह क्या आप हक पर नहीं हैं? फरमाया हक पर हूँ। क्या अल्लाह हक नहीं है? फरमाया हक है। क्या कुरान हक नहीं है? फरमाया हक है। फरमाया जब सारा कुछ हक है तो फिर ज़ैद बिन अरकम के घर में क्यों? जब है ये सारा कुछ हक हमारे पास है तो फिर ज़ैद बिन अरकम के घर में नहीं। आए चलें आज हरम में चलते हैं जी। अल्लाह अकबर। सरकार को जब लेकर निकले ना तो पहले हज़रत उमर थे, फिर पीछे सरकार थे, फिर पीछे अमीर हमज़ा थे और पीछे सारा लश्कर था। आगे ऐलान किया उन्होंने, भाई आ जाओ, जिसने दुनिया से अपना नाम कटवाना है आगे बढ़े, जिसने अपने बच्चे यतीम करवाने हैं आगे आ जाए, जिसने अपनी बेगमों को जनाब बेवा करवाना है वो आगे आ जाए। आज उमर इनके साथ खड़ा है, मैं देखूंगा कौन रोकता है इन्हें जी। ये रोब था, वहाँ से निकाल कर हज़रत उमर लाए। अल्लाह अकबर। तो ये पूछा आपने कि मेरे इस्लाम लाने से ये छुप कर क्यों इबादत हो। पढ़ेंगे आज काबा में वो रोके जिसको ताकत हो। मैं देखता हूँ केड़ा है। पढ़ेंगे आज काबा में वो रोके जिसको ताकत हो। उड़ा दूंगा मैं सर उसका, उड़ा दूंगा मैं सर उसका, कुफर का जो नवाब आया। उड़ा दूंगा मैं सर उसका, कुफर का जो नवाब आया। तुम्हें यारो आप संजीदा नहीं हैं। मुबारक रसूलुल्लाह ने दी, वसूल सहाबा ने की, और फिर अल्लाह ने नबी को मुबारक भेजी। फिर अल्लाह ने नबी को मुबारक भेजी। तो ये अल्लाह की भी सुन्नत है मुबारक देना,
رسول اللہ کی بھی سنت ہے مبارک دینا، اور صحابہ کی سنت ہے مبارک وصول کرنا، اور آپ اتنے سنجیدہ بیٹھے ہیں، پتہ نہیں میں کیا بات کر بیٹھا ہوں۔ تمہیں یارو ہو عمر ابن خطاب آیا، تمہیں یارو کے ہو عمر ابن خطاب آیا، خدا سے میں مانگا تھا دعاؤں کا جواب آیا، تمہیں یارو۔ اللہ کریم کی حمد و ثنا حضور نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار رسالت مآب میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد